वो मुल्तान जिसने तूफानों का सामना किया, जंगों की आग देखी और बहादुरों का लहू अपनी मिट्टी में समेटा। ये वो शहर है जिसकी दीवारें गिरीं, जिसके किले टूटे, मगर उसका हौसला कभी नहीं बिखरा। हर जवाल के बाद उसने खुद को फिर से संवारा। मिट्टी से रोशनी उठी और सदियों पुराना ये शहर एक बार फिर अपनी पूरी शान के साथ जगमगा उठा। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान के दिल में वाक़े एक ऐसा शहर है जिसकी गलियों में हजारों साल पुरानी तहजीबों की खुशबू बसती है, जहां हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो के बाद इंसानी जिंदगी की सबसे कदीम झलकियां मिलती हैं, जहां सूफिया की दरवेशी ने दिलों को सुकून दिया, जहां किलों, मज़ारों और बाजारों ने वक्त की हर आंधी को झेला। तारीख के वसी कैनवस पर कुछ शहर ऐसे हैं जिनकी कहानी महज ईंट और पत्थर की दास्तान नहीं, बल्कि तहजीबों के उरूज व ज़वाल, इल्म व हिकमत की रोशनी और रूहानियत की खुशबू से महकती है। आज हम आपको एक ऐसे ही शहर की सैर पर ले जा रहे हैं, औलिया, गर्द और गर्मा की सरजमीन, शहर मुल्तान। ये मुल्तान के अजीम शाह रुकने आलम की वो झलक है जब घंटाघर आज की तरह शहर का मरकज नहीं था, बल्कि एक छोटा सा देहात हुआ करता था। 1320 से 1324 ईस्वी के दौरान मुल्तान के किले की चोटी पर एक अजीम तामीर का आगाज हुआ। ये थे हजरत शाह रुकने आलम के मकबरे के तामीराती मनाजिर। सुर्ख ईंटों की दीवारें, नीली काशी की झलक और कारीगरों की अनथक मेहनत, ये सब मिलकर एक ऐसा शाहकार तख्लीक कर रहे थे जो सदियों बाद भी अपनी अजमत का ऐलान करता है। ये सिर्फ एक मकबरा नहीं, ये अकीदत, मोहब्बत और फन तामीर की जिंदा अलामत है। ये है मुल्तान की अजीम ईदगाह मस्जिद के तामीराती मनाजिर। सन 1735 ईस्वी में नवाब अली मोहम्मद खान खीवा ने अपनी सरपरस्ती में इस शानदार इमारत की बुनियाद रखी। ईंट और पत्थर से बनी ये अजीम मस्जिद उस वक्त के माहिर कारीगरों और फनकारों की मेहनत का शाहकार है। ये मकाम ईदैन की नमाज और बड़े इज्तिमाआत के लिए बनाया गया था। देखिए किस तरह मजदूर ईंटें उठा रहे हैं, उस्ताद कारीगर मेहराबों पर नक्शो नगार बना रहे हैं और मस्जिद अपनी आखिरी शक्ल इख्तियार कर रही है। यही है मुल्तान की ईदगाह, तारीख और ईमान की एक जिंदा अलामत। मुल्तान की तारीख का सबसे अहम और कदीम बाब 326 क़ब्ल मसीह में रक़म हुआ, जब दुनिया फतह करने निकला सिकंदर आज़म अपनी फ़ौज के साथ यहाँ पहुँचा। यहाँ इसका सामना मली नामी एक बहादुर कौम से हुआ। ये जंग इतनी शदीद थी कि एक तीर सिकंदर के सीने में पैवस्त हो गया। अगरचे सिकंदर ये जंग जीत गया, लेकिन ये जख्म इसके लिए जानलेवा साबित हुआ और वापसी पर इसकी मौत की एक बड़ी वजह बना। सिकंदर के बाद भी मुल्तान की अहमियत कम न हुई। ये शहर मौर्या, कुशान और गुप्ता सल्तनतों का हिस्सा रहा। इस दौर की सबसे बड़ी निशानी यहाँ का अजीम सूरज मंदिर था। ये मंदिर इतना शानदार और दौलत से मालामाल था कि चीन के मशहूर सയ്याह ह्यून सॉन्ग ने भी 7वीं सदी में अपने सफरनामे में इसकी अजमत का जिक्र किया है। दूर दूर से यात्री यहाँ सोने और चांदी के नजराने लेकर आते थे। 8वीं सदी का वो सुनहरी लम्हा जब नौजवान सिपाह सालार मोहम्मद बिन कासिम ने इस खित्ते की तकदीर बदल दी। Soldiers of Islam, the time for conquest has arrived. एक मुस्लिम लड़की कैद में अपने दुख और उम्मीद के जज्बात से भरपूर खत लिखती है, जो हज्जाज बिन यूसुफ तक पहुंचता है। ये खत एक नौजवान दिल को हरकत में लाता है और मोहम्मद बिन कासिम अपनी फौज के साथ अरब की सरजमीन से निकलकर सिंध में दाखिल होता है। ऐ मेरे जानबाजों, आज हम एक नई तारीख लिखने जा रहे हैं।
انصاف کا، ایمان کی اور عزت کی۔ آخر کار وہ ملتان پہنچتا ہے جہاں فتح کے ساتھ اس نے نہ صرف بہادری دکھائی بلکہ ایک بے بس لڑکی کی عزت اور حفاظت بھی یقینی بنائی۔ اسی لمحے ملتان میں اسلامی دور کی روشنی چمکی اور شہر کی تاریخ میں ایک نیا باب رقم ہوا۔ یہ داستان شجاعت، انصاف اور امید کی ہے جو ہر دل کو چھو جاتی ہے اور ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہر فتح کے پیچھے انسانیت کی عظمت بھی چھپی ہوتی ہے۔ سورج مندر کی جگہ اب مساجد اور مدارس نے لے لی اور ملتان علم و حکمت کا ایک نیا مرکز بن کر ابھرا۔ اگلی کئی صدیوں تک ملتان محمود غزنوی، غوری سلطنت اور پھر سلطنت دہلی کے زیر نگیں رہا۔ اس کی جغرافیائی اہمیت کی وجہ سے یہ ہمیشہ وسطی ایشیا سے آنے والے حملہ آوروں کی زد میں رہا۔ منگولوں کے وحشیانہ حملوں نے اسے کئی بار تاراج کیا، لیکن اس شہر کے لوگوں کی ہمت نے اسے ہر بار دوبارہ اپنے قدموں پر کھڑا کر دیا۔ لیکن ملتان کی اصل پہچان مدینۃ الاولیاء یعنی اولیاء کے شہر کے طور پر قائم ہوئی۔ 12ویں اور 13ویں صدی میں حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی نے یہاں سہروردیہ سلسلے کی بنیاد رکھی۔ ان کا مزار علم اور روحانیت کا وہ مینار ہے جس کی روشنی آج بھی قائم ہے۔ ان کے علاوہ حضرت شمس تبریزی رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر کئی صوفیاء کرام نے ملتان کو محبت اور امن کا گہوارہ بنا دیا۔ مغل دور میں ملتان کو ایک بار پھر خوشحالی اور امن نصیب ہوا۔ یہ ایک اہم صوبائی دارالحکومت تھا اور اس کی زرعی پیداوار مغل خزانے کے لیے بہت اہمیت رکھتی تھی۔ مغلوں نے یہاں کئی عمارتیں اور باغات تعمیر کروائے، جن میں مسجد علی محمد خان آج بھی موجود ہے۔ مغل سلطنت کے زوال کے بعد ملتان پر پہلے اغوان سدوزئی نوابوں کی حکومت قائم ہوئی۔ نواب مظفر خان سدوزئی ملتان کے آخری عظیم حکمراں تھے۔ 18ویں صدی کے آخر اور 19ویں صدی کے آغاز میں پنجاب میں سکھ سلطنت کا سورج طلوع ہوا۔ مہاراجہ رنجیت سنگھ کی نظریں ملتان پر تھیں۔ 1818 میں سکھوں نے ملتان کا ایک طویل محاصرہ کیا۔ نواب مظفر خان نے اپنے بیٹوں کے ساتھ مل کر قلعے کی فصیلوں پر بہادری کی لازوال داستان رقم کی۔ آخر کار وہ لڑتے ہوئے شہید ہو گئے۔ اور ملتان سکھ سلطنت کا حصہ بن گیا۔ سکھ راج زیادہ دیر قائم نہ رہ سکا۔ 1849 میں انگریزوں اور سکھوں کے درمیان ہونے والی جنگ کے بعد ملتان برطانوی راج کے تحت آ گیا۔ انگریزوں نے شہر میں چھاؤنی بنائی، ریلوے لائن بچھائی اور انتظامی نظام کو جدید بنایا۔ اسی دوران قدیم قلعے کو برطانوی افسران نے اپنی رہائش اور دفتروں کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا۔ تحریک پاکستان میں ملتان کے لوگوں نے بھرپور حصہ لیا۔ 1947 میں آزادی کے بعد یہ شہر جنوبی پنجاب کے سب سے بڑے زرعی، تجارتی اور ثقافتی مرکز کے طور پر ابھرا۔ آج کا ملتان قدیم و جدید کا ایک حسین سنگم ہے۔ ایک طرف صدیوں پرانے بازار، تنگ گلیاں اور تاریخی دروازے ہیں، تو دوسری طرف ماڈرن شاپنگ مالز، یونیورسٹیاں اور وسیع سڑکیں اس کے روشن مستقبل کی گواہی دیتی ہیں۔ ملتان کی پہچان آج بھی اس کی خاص سوغاتوں سے ہے۔ دنیا بھر میں مشہور اس کے آموں کی مٹھاس، لذیذ سوہن حلوہ اور نیلی کاشی کاری کا فن اسے دوسرے شہروں سے ممتاز کرتا ہے۔ یہاں کے لوگ اپنی مہمان نوازی اور سادہ مزاجی کے لیے جانے جاتے ہیں۔ وقت کے ہزاروں طوفان سہنے کے بعد بھی ملتان آج بھی اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ کھڑا ہے۔ اس کی مٹی میں صوفیہ کی خوشبو ہے، اس کی فصیلوں میں بہادروں کا خون ہے اور اس کے لوگوں کے دلوں میں محبت کا دریا بہتا ہے۔ یہ صرف ایک شہر نہیں، یہ تاریخ کا ایک زندہ باب ہے جو صدیوں سے اپنی داستان سنا رہا ہے
और सुनाता रहेगा। मुल्तान की मट्टी में कहानियां आज भी सांस लेती हैं। अगर आपको ये सफर तारीख पसंद आया हो तो फराज विजुअल्स प्रो को सब्सक्राइब